अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम क़यामत की निशानियाँ, इसमें आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त का मौजू है दज्जाल। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। नाज़रीन, क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक अहम निशानी दज्जाल है और दज्जाल का खुरूज है और उसका ज़ाहिर होना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हुज़ैफ़ा बिन असीद ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस हदीस के रावी हैं। सही मुस्लिम किताबुल फ़ितन किताब नंबर 52 बाबुन फ़िल आयातिल्लती तकूनु क़ब्ल अस्साअ हदीस नंबर 2901। नबी ने कहा, इन्नहा लन तक़ूमा हत्ता तरौना क़ब्लहा अशर आयात फ़ज़करत दुख़ान व दज्जाल। क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी यहाँ तक कि तुम 10 निशानियाँ न देख लो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया धुआं और कहा दज्जाल। दज्जाल का माना क्या है? दज्जाल फ़आल के वज़न पर है, मुबालगा का सिगा है, खल्त मल्त करने वाला, झूठ को सच के साथ मिलाने वाला, झूठा, मक्कार, शातिर, हक को छुपाने वाला। इसलिए कहा गया कि ये हक को छुपा लेगा, हक को बातिल के साथ गड़मड़ कर देगा, मिला देगा कि लोगों के सामने हकीकत जाहिर नहीं होगी। और दज्जाल सबसे झूठा होगा, झूठों का सरदार होगा। दज्जाल को मसीह भी कहा गया है। अल्लाह ताला ने 2 मसीह पैदा किए हैं, दोनों एक दूसरे की जिद हैं। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी मसीह कहते हैं और दज्जाल को भी मसीह कहते हैं। तो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मसीह हिदाया हैं, यानी हिदायत की तरफ बुलाने वाले हैं, और दज्जाल मसीह ज़लाला है, गुमराही की तरफ बुलाने वाला है, दावत देने वाला है। दोनों एक दूसरे की जिद हैं। या इस तरह से भी दज्जाल को मसीह कहा गया कि उसकी आंख कानी होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सही मुस्लिम किताबुल फ़ितन किताब नंबर 52 हदीस नंबर 2934, व इन्न दज्जाल ममसूहुल ऐन, कि दज्जाल काना होगा। दज्जाल तमाम झूठे लोगों का, कज़्ज़ाब लोगों का सरदार होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तबरानी की हदीस है जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 189, वला तक़ूमुस्सा हत्ता यख़रुज सलासून कज़्ज़ाबन आखिरुहुम अल-अअवर अद-दज्जाल। क़यामत कायम नहीं होगी यहाँ तक कि 30 के करीब झूठे लोग पैदा होंगे और तमाम झूठे लोगों का सरदार काना दज्जाल होगा, जिसकी बाएं आंख कानी होगी। दज्जाल कब खुरूज करेगा, दुनिया के अंदर कब जाहिर होगा, अल्लाह ताला उसको कब जाहिर करेगा, क़यामत की निशानी के तौर पर इसका ज़ुहूर कब होगा। हदीस के अंदर आया, सुनन अबी दाऊद किताबुल फ़ितन वल मलाहिम किताब नंबर 34 हदीस नंबर 4294। नबी ने कहा, उमरान बैतुल मक़दिस खराब यस्रिब, बैतुल मक़दिस का आबाद होना यस्रिब यानी मदीना की खराबी का सबब है। व खराब यस्रिब खुरूजुल मलहमा, और मदीना का बर्बाद होना जंगों का आगाज़ है। व खुरूजुल मलहमा फ़तहुल कुस्तुनतुनिया, और जंगों का आगाज़ कुस्तुनतुनिया की फ़तह है। व फ़तह कुस्तुनतुनिया खुरूजुद दज्जाल, और कुस्तुनतुनिया की फ़तह दज्जाल के निकलने का वक्त है, दज्जाल के खुरूज के लिए नक्कारा है। सही मुस्लिम की हदीस है किताबुल फ़ितन किताब नंबर 52 हदीस नंबर 2920 के बनु इसहाक में से 70,000 लोग कुस्तुनतुनिया पर हमला करने के लिए जाएंगे। कैसे फतह करेंगे? इस तरीके से कि वो न तीर चलाएंगे न तलवार चलाएंगे, कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, एक दीवार गिर जाएगी, फिर कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, दूसरी दीवार गिर जाएगी, फिर कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, सुराख हो जाएगा, वो लोग उसके अंदर दाखिल होंगे और माले गनीमत जमा कर रहे होंगे, तकसीम करना चाहेंगे। इतने में आवाज़ देने वाला आवाज़ देगा, कहा जाता है वो शैतान होगा कि दज्जाल निकल चुका है। तो कुस्तुनतुनिया की फ़तह दज्जाल के खुरूज का नक्कारा है। दज्जाल कैसा होगा, उसकी शक्ल सूरत कैसी होगी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में बयान कर दिया है, ताकि जिस ज़माने में वो ज़ाहिर हो लोग उसे देखकर पहचान जाए कि यही दज्जाल है और उसके शर से महफूज रहें। ये अल्लाह ताला का हम लोगों पर कितना बड़ा करम है, कितना बड़ा रहम है कि अल्लाह ताला ने उस फितने से बचाने के लिए पहले ही से इंतज़ाम कर दिया है।
دجال کی شکل و صورت کیسی ہوگی؟ دجال آدمی ہوگا، دجال جوان ہوگا، دجال پستہ قد ہوگا، اس کا قد جو ہے وہ پستہ ہوگا۔ حدیث کے اندر آیا عظیم الجثہ، دوسری حدیث میں ہے کہ وہ بھاری بھرکم جسم والا ہوگا۔ تو پتا چلا کبھی پستہ قد بھی ہوگا اور بھاری بھرکم جسم والا بھی ہوگا۔ پھر اسی طرح کہا گیا اس کی آنکھ کانی ہوگی، حدیث کے اندر آیا کبھی دائیں آنکھ کانی ہوگی تو کبھی بائیں آنکھ کانی ہوگی۔ اسی طرح آیا کہ وہ سرخ ہوگا، حدیث کے اندر یہ بھی آیا ہے کہ وہ سفید ہوگا، اس کا سینہ چوڑا ہوگا، اس کی پیشانی کشادہ ہوگی، اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اس کے دونوں آنکھوں کے درمیان کافارا، کافر لکھا ہوا ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ تمام نبیوں نے اپنے اپنے دور میں اپنی امتیوں کو ڈرایا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2933، ما بن نبی الا وقد انذر امته الاعور الكذاب الا انه اعور وان ربكم عز وجل ليس باعور ومكتوب بين عينيه كافارا۔ نبی نے کہا کوئی بھی نبی نہیں گزرے مگر انہوں نے اپنی قوم کو جھوٹے کانے سے دجال سے ڈرایا ہے۔ سنو وہ کانا ہے اور تمہارا رب کانا نہیں ہے، اور اس کے دونوں آنکھوں کے درمیان لکھا ہوا ہوگا کافارا، کافر۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جی جو پڑھے لکھے ہوں گے وہ تو آرام سے پڑھ لیں گے، لیکن جاہلوں کا کیا ہوگا؟ کیسے وہ پہچان پائیں گے یہی دجال ہے؟ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک کہا کہ جو جاہل ہوگا، ان پڑھ ہوگا، وہ بھی پڑھ لے گا۔ نبی نے کہا، صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2934، یقرأ کل مومن کاتب وغیر کاتب۔ نبی نے کہا ہر مومن آدمی چاہے پڑھا لکھا ہو یا پڑھا لکھا نہ ہو آسانی کے ساتھ پڑھ لے گا۔ اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کی دونوں آنکھ ہوگی، تہاں آنکھ تو موجود ہے لیکن آنکھ نہ ابھری ہوئی ہوگی نہ اندر دھنسی ہوئی ہوگی، بلکہ اس طریقے سے ہوگی گویا کہ وہ پچکی ہوئی انگور ہے، اور اس کے بائیں آنکھ پر ناخونہ ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نشانی بیان کرتے ہوئے کہا کہ وہ دجال کیسا ہوگا؟ وہ بانجھ ہوگا، اس کے پاس اولاد نہیں ہوگی۔ صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2927، ہوا عقیم لا یولد لہ، وہ بانجھ ہوگا، اس کی کوئی اولاد نہیں ہوگی۔ وہ گھنگریالے بالوں والا ہوگا۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ خزاعہ قبیلے کے ابن قطن کے مشابہ ہوگا۔ اب ذرا میں ایک دو باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ حدیث میں یہ آیا کہ وہ سرخ ہوگا، پھر اسی طریقے سے حدیث میں آیا کہ وہ سفید ہوگا، پھر اسی طریقے سے حدیث میں آیا کہ وہ پستہ قد ہوگا، پھر اسی طریقے سے حدیث میں آیا کہ وہ عظیم الجثہ ہوگا، پھر اسی طریقے سے حدیث میں آیا کہ ان کی دائیں آنکھ کانی ہوگی، اسی طریقے سے حدیث میں آیا کہ ان کی بائیں آنکھ کانی ہوگی۔ تو آخر ان تمام حدیثوں میں تطبیق کی صورت کیا ہے؟ آسان جواب ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنی طاقت دے گا، کبھی وہ اپنی بائیں آنکھ کو کانا دکھائے گا تو کبھی دائیں آنکھ کو کانا دکھائے گا، لیکن یہ عیب اس سے ختم نہیں ہوگا۔ اسی طرح جس حدیث کے اندر یہ آیا ہے کہ وہ سفید ہوگا اور جس حدیث کے اندر یہ آیا کہ وہ سرخ ہوگا، تو اس کو بھی سمجھنا بالکل آسان ہے۔ وہ یہ ہے کہ جب آدمی سفید ہوتا ہے اور اس کے پاس خون زیادہ ہے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ سرخی مائل ہے، تو وہ ویسا ہی ہوگا۔ پھر اسی طرح کہا گیا کہ وہ پستہ قد ہوگا، اور ایک حدیث کے اندر آیا کہ وہ عظیم الجثہ ہوگا، بھاری بھرکم جسم والا ہوگا، تو اس کو بھی سمجھنا بالکل آسان ہے۔ وہ اس طریقے سے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اتنی طاقت دے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے حکم ہی سے ہو سکتا ہے۔ کبھی وہ اپنے جسم کو پستہ دکھائے گا، کبھی وہ اپنے قد کو نیچا دکھائے گا، لیکن عام طور پر وہ عظیم الجثہ ہوگا، بھاری بھرکم جسم والا ہوگا۔ اس لیے ان حدیثوں کو سمجھنے میں ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ جس طریقے کا جو جملہ آیا ہے ہم اور آپ اس طریقے سے آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں۔ شکل و صورت کی یہ نشانی اگر ہم اور آپ یاد رکھیں اور جس کے زمانے میں یہ ظاہر ہو
تو ان کے لیے بڑی آسانی ہے کہ وہ آسانی کے ساتھ دجال کو سمجھ لیں گے اور ان کے شر سے محفوظ رہیں گے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا دجال ابھی زندہ ہے؟ دجال موجود ہے؟ ناظرین، دجال کے تعلق سے باتیں آگے بڑھتی رہے گی، انشاءاللہ پھر ملیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔